भी धमकियां दे रहे हैं, ये कर देंगे। कर दो यार, जब मरना होगा मर जाएंगे हम। आप वाज़ेह तौर पर गलत बयानी कर रहे हैं। जामिया अफसा की बच्चियों को फौज के मुकाबले में लाए, उनको शहीद करवाया। आपका ये कहना कि हम बच्चियों को मुकाबले में लाए, नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों अहबाब बखैर वफियत होंगे। नाज़रीन, हालिया दिनों मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब लाल मस्जिद इस्लामाबाद वाले और मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब मोहतमीम जामियतुर रशीद कराची के दरमियान तनाज़ा चल रहा है। इस हवाले से मुफ्ती तारिक मसूद साहब, जो कि मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब के शागिर्द भी हैं और उनके हाथ में बैत भी की है, उन्होंने अपने पीर मुर्शद मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब के हक़ में मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब को सख्त तनकीद का निशाना बनाया और कुछ तनकीदी सवालात भी किए और मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब ने उनके जवाबात भी दिए। तो आइए सुनते हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने क्या सवालात उठाए और मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब ने क्या जवाब दिए। नाज़रीन, कमेंट में अपनी राय जरूर। भी धमकियां दे रहे हैं, ये कर देंगे। कर दो यार, जब मरना होगा मर जाएंगे हम। अगर जो बुज़दिल होता तो मैं इस तरह हक बयान ना करता। हमें फौज से कम खतरा है इनकी तरफ। इन्होंने मौलाना अब्दुल अजीज साहब ने नहीं, लेकिन इन्हीं जैसे लोगों ने हसन जान को शहीद कर दिया। तो मैं और आप किस खेत की मूली है? इतने बड़े आलिम को आज हमारे साथी बैठे हुए थे, मुफ्ती साहब आपने जो जामिया अफसा के खिलाफ बयान दिया है, अब आपकी जान बिल्कुल गैर महफूज है। अगर हम बुज़दिल होते तो मैं ये बयान ना देता, क्योंकि हमें अब मौत का खतरा ज्यादा हो गया है। ये फौज के खिलाफ मिसाइल चला सकते हैं, तो हम और आप किस खेत की मूली है भाई? मेरी और आपकी क्या 2 टके की हैसियत है? ये तो किसी भी वक्त उड़ा देंगे हमें। हमने फौज के खिलाफ कब मिसाइल चलाए हैं? आप वाज़ेह तौर पर गलत बयानी कर रहे हैं। मैं झूठ की बात नहीं करता। आप वो खत दिखाएं और कौन से मैंने खत लिखे थे। अगर वो मिसाइल थे तो कोई और भी तो बताए। हजरत मौलाना अब्दुल गफ्फार साहब से पूछिए और जो अंदर उलमा थे उनसे पूछिए कौन से हमने मिसाइल रखे थे। ये आप तो अपनी तरफ से कह रहे हैं कि मिसाइल चलाएंगे। हमने फौज के खिलाफ फौज को यकीनन कहा था कि आप अमेरिका के साथ जो मिल चुके हैं ये गलत है। पाकिस्तान में बेहयाई के अड्डे चल रहे हैं और ये गलत है। पाकिस्तान में चाइनीज ने मसाज सेंटर खोल लिए थे जहां लड़कियां लड़कों का और लड़के लड़कियों का मसाज करते थे। हमने इसके खिलाफ यकीनन आवाज उठाई थी। इस्लामाबाद के अंदर 80 मदारिस मसाजिद को गिराने का फैसला हो चुका था, उनमें से 7 मसाजिद गिर चुकी थी। तो उस वक्त आप लोग कहां थे? उस वक्त कितने अकाबिर ने ताउन किया जब 7 मसाजिद गिर चुकी थी? हमने 7 मसाजिद के गिरने पर यह तहरीक शुरू की थी और जो जुल्म और सितम अफगानिस्तान में हो रहा था उस पर शुरू की थी। हमने मिसाइल की तो बात ही नहीं की। आप वो खत दिखाएं कि मैंने कौन से खतूत लिखे हैं, उनको आपके सामने होंगे ना, वो आप खत दिखाएं। अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर आपके साथ भी कसम खाकर उलमा कहें मैंने ये खत लिखे हैं, मैंने कोई ऐसे खतूत नहीं लिखे। अगर वो खतूत लिखे तो आप बताइए ना। जामिया अफसा की बच्चियों को फौज के मुकाबले में लाए, उनको शहीद करवाया। बकौल तुम्हारे मां को तो तुमने शहीद करवाया, भाई को भी शहीद करवाया। तुम बुर्का पहन के क्यों भागे थे वहां से? असल लहजा ये मुफ्ती अब्दुल रहीम का तो बड़ा तहम्मुल है, बड़े मीठे मीठे अंदाज से बयान कर रहे हैं। असल लहजा तो ये होना चाहिए जो मेरा लहजा है। उसका तो ज़र्फ है मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब का कि इतने ताबड़तोड़ हमले उनके खिलाफ हो रहे हैं और एक लफ्ज गैर शाइस्ता उनकी जबान से नहीं निकला अब तक। तहम्मुल से, बुर्दबारी से बयान कर रहे हैं उनके अदब एहतराम के साथ। असल लहजा ये होना चाहिए जो मेरा लहजा है कि अगर बच्चियां शहीद हुई थी तो उन बच्चियों के कत्ल के जिम्मेदार कौन है? अब्दुल अजीज है। इस बयान को चलाना, इसको रोकना नहीं है, बता रहा हूं मैं। ऐसी की तैसी भाई बहुत सुन लिया, एक हफ्ते से दिमाग खा गए यार ये लोग। एक हफ्ता हो गया मुसलसल मैसेजेस आ रहे हैं, मैसेजेस पे गालियां आ रही हैं। आपका ये कहना कि हम बच्चियों को मुकाबले में लाए, नहीं, बच्चियां खुद सामने खड़ी हुई और हमने उनको नहीं कहा। अगर ऐसा होता तो आज बच्चियां हमारे पास से चली जाती, आज हमारी 100 शाखें न होती। हमारी एक एक बच्ची ने 1-1 हजार का मदरसा कायम किया है। पूरा खैबर पख्तूनख्वा में जाल बिछ चुका है, पूरी दुनिया में जाल बिछ चुका है। और आपका यह कहना कि यहां से हमने बच्चियों को सामने लाए, हम तो बच्चियों को सामने लाए नहीं। हमारे जो नौजवान थे जो खुद खड़े हुए, हमने तो किसी को सामने किया ही नहीं। लेकिन जब मदरसा था, मदरसे में बमबारी हो रही थी, फांस बम गिराए जा रहे थे, आप कभी आके मोहल्ले वालों से पूछें क्या यहाँ गोलियों की तड़तड़ाहट मुस्तकिल नहीं थी? क्या आंसू गैस नहीं फेंका जा रहा था और यहाँ पर फास्फोरस बम गिराए नहीं जा रहे थे? इसको तो आवाम के सियासतदानों ने खुद इकरार किया है। आप फौज की मोहब्बत में इसलिए आगे चले गए हैं कि आप और कुछ सुनने को तैयार नहीं है। कोई कह रहा है यतीम बच्चियां थी। मैंने कहा यतीमों को अलग करके मारा है क्या? और यतीम बच्चियों के बाप के नाम नहीं होते क्या? यतीम बच्चियों की माएं नहीं होती? यतीम बच्चियों के घरों के एड्रेस नहीं होते क्या?
اس کو پتا ہے کہ اگر یہ راز فاش ہو گیا نا تو مجھے لوگ ڈنڈا دیں گے. تو دو باتوں پہ اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. بچیوں کے نام، ان کے باپ کے نام، ان کے گھر کے ایڈریس پیش کرو. اور اگر تم نے ایڈریس پیش کر دیے، بچیوں کے نام بتا دیے، تو ان بچیوں کو جہاں فوج نے قتل کیا ہے، قتل کروانے والے کون ہیں؟ تم ہو. سمجھ رہے ہو؟ کیونکہ تمہارے خطوط میں نے خود پڑھے ہیں اپنی آنکھوں سے، جس میں لکھا ہوا تھا کہ ہم نے جامعہ حفصہ میں میزائل رکھے، کلاشنکوفیں رکھی ہیں فوج پہ اٹیک کرنے کے لیے، اور فدائی حملے والی بیٹیاں لڑکیاں ہمارے پاس. تم ان بچیوں کو فوج کے خلاف لے کر آئے ہو مسلح کاروائی کے لیے. تو ان بچیوں پہ اگر فوج نے حملہ کیا ہے تو فوج جہاں غلط ہے وہاں ان بچیوں کے قتل کے ذمہ دار تم بھی ہو، تمہیں بھی سزا ملنی چاہیے. اور میں تو اس فوج پر بھی انگلی اٹھاتا ہوں کہ یہ کام تو تمہارا تھا، مفتی عبدالرحیم صاحب کا کام تھوڑی ہے یہ. تو اصل اسٹائل جو ہے نا یہ ہونا چاہیے. یہ تب ان کو سمجھ میں آئے. یہ دلائل سے سمجھنے والے لوگ بولو نہیں ہے. تو دو باتوں پہ میں بات کو ختم کر رہا ہوں. دائیں بائیں مت جاؤ، مقتول کے نام پیش کرو جو بچیاں شہید ہوئی ہیں. مقتولین کے نام پیش کرو، ان کے باپ کے نام، ان کے گھر کے ایڈریس پیش کرو، ورنہ قتل کے مبہم دعوے کبھی بھی قبول نہیں کیے جاتے. کبھی بھی کورٹ میں یہ نہیں ہوتا فلاں بھی کہہ رہے اتنے مر گئے. کورٹ کہتی ہے تو بتا کس کو مارا ہے، نام تو بتا مقتول کا. یہ بتا دیں کہ جو یہاں پر جتنے فوجی آپ کے بقول شہید ہو، ہم ان کو شہید تو نہیں مانتے، وہ کتنے، وہ ان کا نام پتہ بتا دیں. ان کا نام پتہ بتائیے نا. آپ نام پتہ نہیں بتائیں گے تو اس لیے جو پہلے یہاں بیچارے موجود ہیں، شہداء کے جتنے وارث ہیں، آج تک ان کے ساتھ ظلم و ستم کیا جا رہا ہے. آج تک ان کی اولادوں کو اٹھایا جا رہا ہے. آج تک سٹی ڈی ان کی اولادوں کو اٹھا کر ان کے ساتھ ظلم کر رہی ہے. تو اس کا مطلب ہے آپ حکومت کے اعلی کار بنے ہوئے اور آپ کہتے ہیں ہمیں نام بتا دیں تاکہ ان کو بھی جو بچے ہوئے ہیں ان کے ساتھ بھی ظلم و ستم کیا جائے. کبھی آپ نے آ کر ان شہداء کے جو خاندان ہیں ان کو کبھی پیسے دیے، ان کے اخراجات اٹھائے، ان کے گھر کے کرائے دیے اور ان کے اخراجات اٹھائے؟ کبھی نہیں اٹھائے. آپ تعاون کی باتیں تو کرتے ہیں لیکن کبھی آپ نے آ کر تعاون نہیں کیا. آپ کا سارا تعاون ہے تو اس طاغوتی اور دجالی اور کفریہ نظام پر جو حکومت چل رہی ہے اس کے لیے ہے. کچھ لوگوں نے یہ بھی کمنٹس کیے ہوئے کہ اگر ان مقتولین کے نام بتائے جائیں تو ان کے گھروں میں بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. واہ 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 واہ. بچیوں کو فوج کے مقابلے میں لا کے کھڑا کرنے سے گھروں میں مسائل کھڑے نہیں ہو رہے ہیں بھائی. ان کو فوج نے قتل کر دیا تو اب مقتول کا نام بتانے سے کیا کھڑے ہو رہے ہیں؟ تو بزدل تو تم ہو کم بخت ہو. کوئی مسائل کھڑے نہیں ہو رہے. ان کو پتا ہے کوئی قتل ہوئی نہیں ہے اس لیے نام لیتے ہوئے موت آ رہی ہے. صحیح ہے نا؟ نام نہیں لیں گے، مر جائیں گے یہ. تو پہلی بات مطالبہ کیا ہونا چاہیے؟ نام بتاؤ، نام. اور ہم اس نام کی تحقیق بھی کریں گے. ایسا نہیں ہے آپ نے جو بول دیا ہم مان لیں. اور اگر تحقیق سے ثابت ہو گیا نا کہ 10 15 20 30 بچیاں شہید ہوئی ہیں تو مولانا عبدالعزیز صاحب آپ کے مسئلے کم نہیں ہوں گے. آپ کے لیے مسئلہ کیا ہو جائے گا؟ کھڑا. پھر میں میڈیا پہ آواز اٹھاؤں گا ان بچیوں کے قتل کے ذمہ دار آرمی بھی ہے اور ان بچیوں کا قتل کا ذمہ دار مولانا عبدالعزیز بھی ہے. اگر یہی سوچ پیدا کر لی جائے تو نعوذ باللہ کل کوئی کہے گا کہ احد میں جو لوگ گئے تھے اور مختلف میدانوں میں غزوات میں نکلے تھے پھر شہید ہوئے تھے تو نعوذ باللہ آپ کا اصول مان لیا جائے تو پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بات آئے گی. پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ پر بات آئے گی کہ ان کو لے کر کون گئے تھے کوفہ، ان کو لے جانے والے کون تھے، تو پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی پر بات آئے گی. یہ آپ کا ضابطہ اور اصول غلط ہے جو آپ فوج کی محبت میں اور فوج کے عشق میں اور اس ظالمانہ نظام اور دجالی نظام اور کفریہ نظام کے عشق میں آپ باتیں کر رہے ہیں. تو یہ جو آپ کا اصول ہے یہ غلط ہے. ہم نے بچیوں کو آگے آنے کو نہیں کہا. بچیوں کے اندر جہاد کی محبت تھی اور جہاد کا جذبہ تھا اور وہ الحمدللہ آج بھی ہے، اس سے ہزاروں گنا زیادہ ہو چکا ہے. اور آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے کرا ہے. اگر یہ اصول مانا جائے تو پھر بہت سارے مقامات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھیوں کو لے کر گئے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر جو حفاظ بھیجے تھے بہت سارے شہید ہو گئے تھے تو ان کے بارے میں کیا کہا جائے گا؟ نعوذ باللہ یہ باتیں غلط ہیں. جو جذبہ جہاد دینے والا ہے اس کو یہ کہنا کہ تم نے مروائیں یہ غلط ہے آپ کا اصول. میں آپ کو مناظرے مباہلے کا چیلنج دیتا ہوں. آئیں پہلے اس بارے میں تو مناظرہ مباہلہ کر لینا. آپ کر لیں، مفتی عبدالرحیم کر لے، کوئی آپ کا عالم آ کے کر لے کہ بچیاں شہید نہیں ہوئی. ہم کہیں گے یا اللہ
माशाअल्लाह बच्चियां शहीद हुई हैं, और अगर हम गलत कह रहे हैं हम जमीन में धंस जाएं, आप कहेंगे बच्चियां शहीद नहीं हुई, और आप कहेंगे अगर हम गलत हैं और आपके हम नवा गलत हैं तो वो जमीन में धंस जाएं। आए मुनाजरा मुबाहिरा कर लेते ना, क्यों नहीं आते सामने मैदान में तो तशरीफ लाए। सवाल यह है कि आपको नाम क्यों दें, आप वाना वजीरिस्तान में जो लोग फौजी मारे गए उनके नाम दे देना, पूरी कौम को नशर करें, ताकि पूरी कौम, अगर वो हीरो हैं तो पूरी कौम को पता चले ना, उनके पते भी तो नशर करें ना, आप नशर क्यों नहीं करते।